रहमतुल्लाह अलैह का बतौर करामत सफ़र। यहाँ तक तो था सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का सफ़र बिलक़ल्ब यानी रूहानी तौर पर ज़मीन व आसमान का सफ़र करने का बयान। अब आइए सरकार आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के सफ़र बिल बदन यानी जिस्मानी सफ़र का हाल सुनते हैं। सरकार आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह अलैह का जिस्मानी सफ़र भी दो किस्म का है। एक है आप रहमतुल्लाह अलैह का जिस्मानी तौर पर बतौर करामत सफ़र फरमाना। ये सफ़र आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह हर जुमेरात को किया करते थे। चुनाचे शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया फरमाते हैं, एक बार हज़रत मौलाना हमीदुर रहमान रहमतुल्लाह अलैह ने आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के फ़ज़ाइल बयान करते हुए फरमाया, मैं उन दिनों छोटा बच्चा था और मुझे अच्छी तरह याद है कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह मुझसे भी और हर बच्चे से आप कहकर ही गुफ्तगू फरमाते थे। डांटना, झाड़ना और तू तुकार आप रहमतुल्लाह अलैह की मिजाज मुबारक में न था। एक जुमेरात में बरेली शरीफ में आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह की काशान रहमत यानी घर मुबारक पर हाजिर था कि कोई साहिब मिलने आए। ये वक्त आम मुलाकात का नहीं था, लेकिन उन्होंने इसरार किया। चुनाचे मैं आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के ख़ास कमरे में पैगाम देने चला गया, मगर कमरे में तो कुछ पूरे मकान में आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह कहीं नजर नहीं आए। हम हैरान थे कि आखिर कहाँ गए। इसी शशो पंज में सब खड़े थे कि आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरा ख़ास से बाहर तशरीफ़ लाए। सब हैरान रह गए और पूछने लगे कि जब हमने तलाश किया तो आप कहीं नजर न आए, मगर फिर भी आप अपने ही कमरे से बाहर तशरीफ़ लाए, इसमें क्या राज है? लोगों के बार बार पूछने पर इरशाद फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हर जुमेरात को इस वक्त अपने इसी कमरे यानी बरेली से मदीना मुनव्वरा हाज़री देता हूँ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। सफ़र के मुतालिक औलिया कराम का मामूल। प्यारे इस्लामी भाइयों, जहाँ तक बात है करामत के अलावा जिस्मानी तौर पर सफ़र करने की, तो इस बारे में औलिया कराम के मुख्तलिफ मामूलात हैं। बाज़ औलिया कराम मसलन हज़रत अबू अब्दुल्ला मग़रबी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह वग़ैरह औलिया कराम रज़ाए इलाही के लिए सफ़र करने को ज़्यादा पसंद फरमाते थे। बाज़ औलिया कराम जैसे सय्यदुत ताइफ़ा हज़रत जुनैद बग़दादी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत सहल बिन अब्दुल्लाह तुस्तरी रहमतुल्लाह अलैह, इसी तरह हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह वग़ैरह सफ़र की निस्बत इक़ामत यानी सफ़र ना करने को ज़्यादा पसंद फरमाते थे। ये औलिया कराम अहम दीनी ज़रूरत मसलन हज वग़ैरह के अलावा उमूमन घर पर ही तशरीफ़ फरमा रहते थे। हमारे आका आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह का भी यही तरीका था। आप भी सफ़र की निस्बत इक़ामत यानी सफ़र ना करने को ज़्यादा पसंद फरमाते थे। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ख़ुद फरमाते हैं, मुझे सफ़र से इस दर्जे खौफ है कि जब किसी जगह सफ़र का ख्याल होता है तो 2-3 दिन कबल से उसकी परेशानी रहती है और सफ़र से वापसी से 2-3 दिन तक उसका असर रहता है। सफ़र आला हज़रत के बुनियादी मकासद। खलीफ़ाए आला हज़रत अल्लामा ज़फ़रुद्दीन बिहारी रहमतुल्लाह अलैह मज़ीद फरमाते हैं, सय्यदी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह सिर्फ दीनी ज़रूरत के तहत ही सफ़र फरमाया करते थे। मसलन 2 बार हज के लिए तशरीफ़ ले गए। कभी कोई मुरीद बहुत इसरार करके अपने यहाँ आने की दरख्वास्त करते, किसी मदरसे में दीनी तलबा की दस्तार बंदी का सिलसिला होता और मदरसे की इंतज़ामिया ख्वाहिश करती कि दस्तार बंदी सय्यदी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के हाथ मुबारक से हो, तो ऐसी ज़रूरियात के तहत आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह सफ़र फरमाया करते थे। आला हज़रत और नमाज का एहतमाम। प्यारे इस्लामी भाइयों, हमने जब सफ़र पर रवाना होना हो तो उमूमन हम सफ़र की तैयारी पहले से करते हैं। हम में से हर एक ज़रा गौर करे कि हम सफ़र के लिए क्या तैयारी करते हैं। सफ़र में कितने दिन लगेंगे, इसके मुताबिक कपड़े काफ़ी है या नहीं, टिकट बुक करवा ली गई है या नहीं, सफ़र के खर्च के लिए रकम काफ़ी बल्कि ज़रूरत से कुछ ज़ायद है या नहीं, रास्ते में पानी की ज़रूरत पेश आएगी तो पानी की बोतल वगैरह रख ली है या नहीं। हम बहुत सारी चीज़ों का हम एहतमाम करते हैं, मगर कुर्बान जाइए, सय्यदी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने जब सफ़र करना होता तो आप भी सफ़र का एहतमाम फरमाया करते थे, मगर आप रहमतुल्लाह अलैह का ये एहतमाम बड़ा ईमान अफरोज़ होता था। सय्यदी आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह को सफ़र के लिए सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की फ़िक्र होती थी वो थी नमाज। उमूमन आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ट्रेन के ज़रिए सफ़र फरमाया करते थे। आपका मामूल मुबारक था कि जिस ट्रेन से सफ़र करना होता और जिस ट्रेन से वापसी आना होता उनका टाइम टेबल मंगवाते। ट्रेन कब चलेगी, कब अपनी मंजिल पर पहुंचेगी, किस किस स्टेशन पर कितने कितने मिनट का स्टॉप करेगी, इन सब बातों की जांच होती।
پھر علم حیت کے ذریعے ان مقامات کے اوقات نماز نکالے جاتے، پانچوں نمازوں کا وقت جس اسٹیشن پر شروع ہوتا اور جس اسٹیشن تک رہتا ان جگہوں پر نشانات لگا لیے جاتے اور وقتوں کے نام لکھ دیے جاتے۔ جب پورا اطمینان ہو جاتا کہ اس سفر میں سب نمازیں باجماعت وقت پر ادا ہو سکیں گی، تب سفر کا ارادہ فرماتے۔ جس گاڑی سے سفر کرنے میں اوقات نماز اسٹیشن پر نہیں ملتے اور یہ ممکن نہ ہوتا کہ اسٹیشن پر اتر کر باجماعت نماز ادا ہو سکے گی، اس گاڑی پر سفر نہ فرماتے بلکہ دوسری گاڑی اختیار فرماتے، یا پھر یوں ہوتا کہ اسی گاڑی سے سفر فرماتے اور راستے میں مقررہ اسٹیشن پر اتر جاتے۔ گاڑی روانہ ہو جاتی، آپ رحمۃ اللہ علیہ نماز باجماعت ادا فرماتے اور پیچھے سے آنے والی گاڑی میں سوار ہو کر آگے کا سفر فرمایا کرتے تھے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دوسرے سفر حج کے موقع پر سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی روانگی اچانک ہوئی تھی۔ واقعہ یہ ہوا کہ خاندان اعلیٰ حضرت کے بعض افراد حج پر جا رہے تھے۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ انہیں لکھنؤ تک پہنچا کر واپس تشریف لے آئے۔ اب سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ جیسا عاشق رسول اور مدینے کے مسافروں کو گاڑی پر سوار کر کے واپس لوٹ رہا ہو تو اس وقت آپ رحمۃ اللہ علیہ کی کیفیت کیسی ہوگی، اس کا اندازہ لگانا دشوار ہے۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ ایک ہفتے تک بریلی شریف میں ہی تشریف فرما رہے، مگر طبیعت اداس ہی رہی۔ پھر ایک روز عصر کے وقت دل زیادہ اداس ہوا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے حج کے لیے روانگی کا ارادہ فرمایا۔ یہ سفر سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا بہت جلدی کا تھا، کیونکہ آپ کے اہل خانہ پہلے سے روانہ ہو گئے تھے۔ بمبئی پہنچ کر ان سے ملنا تھا اور آگے بحری جہاز پر سفر ہونا تھا۔ اب صورتحال یہ تھی کہ جس گاڑی سے سفر کرنا تھا، آگرہ اسٹیشن پر گاڑی بدلنے کی صورت میں نماز کا وقت چلا جاتا اور نماز رہ جاتی، اور اگر گاڑی ریزرو یعنی پہلے سے بک کروا لی جاتی تو گاڑی بدلنے کی ضرورت نہیں رہنی تھی، بلکہ سیکنڈ کلاس کا وہ ڈبہ ہی کاٹ کر بمبئی والی گاڑی کے ساتھ جوڑ دیا جانا تھا اور نماز مل جانی تھی۔ لہٰذا سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اس دور کے 235 روپے اور کچھ پیسے میں سیکنڈ کلاس کا ڈبہ ریزرو یعنی پہلے سے بک کروا لیا۔ جب گاڑی آگرہ پہنچی، آپ نے نماز باجماعت ادا فرما لی تو اسٹیشن سے ہی اہل خانہ کو خط لکھا کہ الحمدللہ نماز باجماعت ادا ہو گئی ہے، میرے روپے وصول ہو گئے، اب آگے مفت میں جا رہا ہوں۔ پیارے اسلامی بھائیوں، دیکھا آپ نے سرکار اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کیسے عاشق نماز تھے۔ کسی حال میں بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ نماز چھوڑنا تو دور کی بات، جماعت ترک کرنا بھی گوارا نہیں فرماتے تھے۔ دوران سفر مسجد میں حاضری تو دشوار تھی اور شرعاً بھی 92 کلومیٹر یا اس سے زائد سفر میں جماعت واجب نہیں ہوتی، اس کے باوجود آپ رحمۃ اللہ علیہ نماز با جماعت ہی ادا فرمایا کرتے تھے۔ یاد رکھیے، نماز اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ پر فرض تھی تو ہم پر بھی فرض ہے۔ نماز کا ایسا پختہ اہتمام کرنا ہم پر بھی لازم ہے۔ سفر ہو یا حضر یعنی سفر کے علاوہ حالت، ہر صورت میں نماز فرض ہے اور فرض ہی رہے گی۔ بعض نادان ایسے بھی ہوتے ہیں کہ دوران سفر سستی کرتے ہوئے 2 نمازیں ایک وقت میں پڑھنے کا مسئلہ اپنی طرف سے گھڑ لیتے ہیں۔ مثلاً ظہر اور عصر ملا کر عصر کے وقت میں پڑھتے ہیں، مغرب اور عشاء ملا کر عشاء کے وقت میں پڑھ لیتے ہیں۔ یہ سراسر باطل ہے۔ نماز کی 6 بنیادی شرائط میں سے ایک شرط ہے وقت، یعنی ہر نماز اس کے وقت میں پڑھنا لازم ہے۔ اگر کوئی نماز اس کا وقت شروع ہونے سے پہلے پڑھی تو وہ نماز ہوگی ہی نہیں، اور اگر وقت گزار کر پڑھی تو نماز قضا کہلائے گی اور نماز کا وقت گزار دینے کا گناہ ہوگا۔ سفر ہو یا حضر یعنی سفر کے علاوہ حالت ہو، ہر صورت میں نماز ہر مسلمان پر وقت باندھا فرض ہے۔ اللہ پاک ہمیں 5 نمازیں باجماعت وقت پر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، آج کے پروگرام کا وقت اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اللہ پاک آج کے پروگرام سے حاصل ہونے والے نصیحت بھرے مدنی پھولوں پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آئندہ سلسلے میں انشاء اللہ الکریم کسی اور موضوع کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، مدنی چینل دیکھتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔